अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व हज़रात, मैं आपके साथ आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। चलिए नाज़रीन, रुक करते हैं आज के बुलेटिन की तरफ। AIMIM के सरबराह असदुद्दीन ओवैसी के जामा मस्जिद बंद होने की रिमार्क्स का जवाब देते हुए श्रीनगर पुलिस ने कहा है कि मस्जिद मुकम्मल तौर पर खुली हुई है। असदुद्दीन ओवैसी इस सच्चाई से दूर हैं। पुलिस ने कहा है कि जामा मस्जिद को मुकम्मल तौर पर खोल दिया गया है। कोविड के बाद सिर्फ 3 मौके पर उसे अक्सरी हमले और अमन व अमान की सूरत हाल की वजह से जुमा की नमाज के लिए आर्जी तौर पर बंद किया गया था। ये उस वक्त हुआ जब जामा मस्जिद के हुकाम अंदर होने वाले वाक़यात की जिम्मेदारी कबूल करने में नाकाम रहे। ये उस वक्त सामने आया जब AIMIM के सरबराह असदुद्दीन ओवैसी ने ट्वीट करके जम्मू और कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर LG मनोज सिन्हा से पूछा कि जब शोपिया और पुलवामा में सिनेमा हॉल खोल दिए गए हैं तो श्रीनगर की जामा मस्जिद हर जुमा को क्यों बंद कर दी जाती है। असदुद्दीन ओवैसी ने ट्वीट किया था कि मनोज सिन्हा सर, आपने शोपिया और पुलवामा में सिनेमा हॉल तो खोल दिए हैं, लेकिन श्रीनगर की जामा मस्जिद हर जुमा को क्यों बंद रहती है। कम अज़ कम दोपहर के मेटने शो के दौरान उसे बंद ना करें। उसके बाद श्रीनगर पुलिस ने असदुद्दीन ओवैसी के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए लिखा कि जामा मस्जिद मुकम्मल तौर पर खुली हुई है। कोविड वाक़ के बाद सिर्फ 3 मौके पर उसे दहशतगर्दी के हमले, अमन व अमान की सूरत हाल के इम्पैक्ट्स की वजह से जुमा की नमाज के लिए आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया था। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। जम्मू और कश्मीर के साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने भारतीय जनता पार्टी पर सख्त तनकीद की है। उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी अब कश्मीर के स्कूलों के ज़रिए अपना एजेंडा नाफिज कर रही है। स्कूलों में भजन गाने को पाबंद करना, मस्जिद और मंदिर पर लोगों को उलझाकर असल मामले से आवाम की तवज्जो हटाना चाहती है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी बेरोज़गारी, गुर्बत और महंगाई को ख़त्म करने में नाकाम रही है, इसलिए वो भजन, मस्जिद और मंदिर के मौजू पर लोगों को उलझा कर रखती है ताकि लोगों की तवज्जो असल मसाइल पर न जा सके। कश्मीर में स्कूली बच्चों को हिंदू भजन गाने की हिदायत करना कश्मीर में बीजेपी मरकज़ी हुकूमत के हकीकी हिंदुत्व एजेंडे को बेनकाब करता है। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। कॉमेडी किंग राजू श्रीवास्तव का 58 साल की उम्र में इंतकाल हो गया है। कॉमेडियन के एले खाना ने इस खबर की तस्दीक की है। 10 अगस्त को जिम में वर्जिश करने के दौरान उन्हें दिल का दौरा पड़ा, जिसके बाद उन्हें दिल्ली के एम्स अस्पताल में दाखिल कराया गया। वो गुज़श्ता 40 दिन से दिल्ली के एम्स में ज़ेर इलाज थे। राजू श्रीवास्तव दिल्ली के एम्स में लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर थे। कॉमेडियन को 15 दिन वेंटिलेटर पर रहने के बाद होश आया, ताहम 1 सितंबर को 100 डिग्री तक बुखार होने के बाद उन्हें दोबारा वेंटिलेटर पर रखा गया। ख्याल रहे कि राजू श्रीवास्तव को 10 अगस्त को जिम में वर्जिश के दौरान दिल का दौरा पड़ा, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में दाखिल कराया गया था। उसके बाद राजू श्रीवास्तव के दिल के बड़े हिस्से में 100% ब्लॉकेज पाए गए, जिसके बाद उनकी एंजियोप्लास्टी की गई। अब रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ RSS के सरबराह मोहन भागवत ने कई मुस्लिम दानिशवरों से मुलाकात की और हालिया तनाज़ुआत और मुल्क में मजहबी शमूलियत को मजबूत करने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया। RSS के करीबी ज़राए के मुताबिक ये मीटिंग सिंह के नज़रियात के तशहीर और मजहबी शमूलियत के मौजू को फ़रोग़ देने के लिए की गई थी। मीटिंग में ज्ञान वापी तनाज़ु, हिजाब तनाज़ु और आबादी कंट्रोल जैसे हालिया वाक़यात पर तबादला ख्याल किया गया। मीटिंग में साबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर CIC SY कुरैशी, दिल्ली के साबिक लेफ्टिनेंट गवर्नर LG नजीब जंग, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के साबिक चांसलर लेफ्टिनेंट जनरल ज़मीरुद्दीन शाह, साबिक MP शाहिद सिद्दीकी और ताजिर सईद जैसे कई दानिशवरों ने शिरकत की। साबिक MP शाहिद सिद्दीकी ने ANI से बात करते हुए कहा कि मुल्क में लोगों के दरमियान अमन और भाईचारे को मजबूत बनाने के लिए बातचीत की गई। उन्होंने कहा कि हमें तशवीश है कि मुल्क में जो कुछ भी हो रहा है वो मुल्क में मजहबी इत्तेहाद को कमज़ोर कर रहा है, इसलिए हम सब ने मुल्क में अमन और भाईचारे को बरकरार रखने और मजबूत करने के तरीक़ों पर बातचीत की। उन्होंने मज़ीद कहा है कि मोहन भागवत का ताल्लुक़ एक ऐसे इदारे से है जिसे बहुत से लोग फॉलो करते हैं।
اس لیے ہم سب نے میٹنگ کی اور اس بات پر تبادلہ خیال کیا کہ ملک میں مذہبی شمولیت کو کس طرح مضبوط کیا جائے۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ ذاکر حسین کالج کی ایک 20 سالہ طالبہ نے منگل کے روز کالج کی عمارت سے چھلانگ لگا کر مبینہ طور پر خودکشی کر لی۔ اس واقعے کے بعد کالج میں طرح طرح کے چیمئی گوئیاں جاری ہے۔ پولیس نے بتایا کہ لڑکی BA آنرز کے دوسرے سال کی طالبہ تھی۔ پولیس کے مطابق متوفیہ کی جیب سے ایک سوسائیڈ نوٹ برآمد ہوا ہے۔ پولیس سوسائیڈ نوٹ کی بنیاد پر تفتیش کر رہی ہے۔ فی الحال کسی کو ملزم نہیں بنایا گیا ہے۔ ایک سینئر پولیس آفیسر نے بتایا کہ ایک 20 سالہ لڑکی کی خودکشی کی اطلاع ملی تھی۔ پولیس نے مقام واقعہ فوراً پہنچ کر اسے قریبی اسپتال پہنچایا، جہاں ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دے دیا۔ لاش اہل خانہ کو سپرد کر کے تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ قومی دارالحکومت دہلی کے ایک عدالت نے 2020 کے شمال مشرقی دہلی فسادات سے متعلق ایک معاملے میں فسادات اور دکان کو آگ لگانے کے الزام میں جیل میں بند نور محمد نامی شخص کو باعزت بری کر دیا ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ ملزم کی شناخت کرنے والے بیڈ کانسٹیبل کی گواہی ناقابل اعتبار ہے اور ناکافی ہے۔ اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ملزم کی شناخت غالباً واقعے کے بعد کسی شعوری کارروائی کا نتیجہ تھی۔ ایڈیشنل سیشن جج پلستیا پرماچل نے 19 ستمبر کو ایک فیصلہ سناتے ہوئے کہا، میں نے محسوس کیا ہے کہ اس معاملے میں ملزمین کے خلاف جو الزامات لگائے گئے ہیں وہ شک سے بالاتر ثابت ہوئے ہیں، اس لیے ملزم کیس میں اپنے اوپر لگائے گئے تمام الزامات سے بری ہو جاتا ہے۔ واضح رہے کہ نور محمد پر الزام تھا کہ وہ فسادیوں کے ہجوم کا حصہ تھا، جس نے 24 فروری 2020 کو کھجوری خاص کے علاقے میں ایک ٹیلرنگ کی دکان کو لوٹا اور آگ لگا دی تھی۔ عدالت نے کہا کہ استغاثہ نے شکایت کنندہ محمد حنیف اور بیڈ کانسٹیبل سنگرام سنگھ کی گواہی پر انحصار کیا۔ عدالت نے مشاہدہ کیا کہ 29 فروری 2020 کی شکایت میں ملزم کا نام فسادی کے طور پر نہیں لیا گیا اور نہ ہی شکایت کنندہ نے بتایا کہ اس نے فسادیوں میں سے کسی کو دیکھا اور پہچانا۔ تاہم بعد میں حنیف نے اپنی شناخت بتائی۔ کھجوری خاص پولیس اسٹیشن نے ملزم کے خلاف IPC کی مختلف دفعات کے تحت FIR درج کی۔ اب رخ کرتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ اسرائیل میں مصر کے فرعون رامسیس دوم کے دور کا ایک غار دریافت ہوا ہے، جس نے ماہرین کو حیران کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق اسرائیل کے ماہرین آثار قدیمہ نے اتوار کے روز فرعون مصر رامسیس دوم کے دور کا ایک مدفون غار دریافت کرنے کا اعلان کیا ہے، جو برتنوں کے درجنوں ٹکڑوں اور کانسی کے نوادرات سے بھرا ہوا پایا گیا ہے۔ اسرائیلی اور عالمی میڈیا کے مطابق ماہرین پر اس غار کی موجودگی کا انکشاف گزشتہ منگل کو ساحل پر اس وقت ہوا جب بلماہیم نیشنل پارک میں زمین کھودنے والی ایک مشین غار کی چھت سے ٹکرائی۔ ماہرین آثار قدیمہ نے دیکھا کہ وہاں انسان کا اپنا بنایا ہوا ایک مربع شکل کا قدیم غار موجود ہے، جس میں اترنے کے لیے انہوں نے سیڑھی کا استعمال کیا۔ اسرائیل کے آثار قدیمہ کی اتھارٹی کے مطابق مختلف غار سے مختلف شکلوں اور سائز کے درجنوں برتن ملے، جو 1200-1300 قبل مسیح میں مرنے والے قدیم مصری بادشاہ کے دور سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان میں سے کچھ کٹورے سرخ رنگ کے ہیں، کچھ میں ہڈیاں بھی ملی ہے۔ آب خورے، کھانا پکانے کے برتن، ذخیرہ کرنے کے مرتبان، چراغ اور کانسی کے تیر کے سرے بھی غار سے ملے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ اشیاء مردے کے ساتھ تدفین کے وقت رکھی جاتی تھی۔ غار سے ایک انسانی ڈھانچہ بھی ملا ہے۔ آثار قدیمہ کے ماہرین کے مطابق یہ غار کانسی کے زمانے کے آخری دور میں تدفین کے رسم و رواج کی مکمل تصویر پیش کرتا ہے۔ ماہرین نے اس غار کو ایک انتہائی نایاب دریافت قرار دیا ہے۔ یہ اپنے تعمیر کے بعد زندگی میں پہلی بار دریافت ہوا ہے۔ بننے کے بعد سے یہ اب تک بند ہی رہا۔ یہ آثار جس فرعون کے دور حکومت سے متعلق ہے، اس نے طویل عرصے تک حکومت کی تھی اور اس کا کنعان پر بھی کنٹرول تھا۔ یہ ایک ایسا علاقہ تھا جس میں جدید دور کا اسرائیل اور تمام فلسطینی علاقے شامل تھے۔ فی الحال کی خبروں میں اتنا ہی۔ ملک اور غیر ملک کی تمام بڑی خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی۔ آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔